वेलकम बैक। बुलेटिन के करेंगे बाकायदा आगाज। आपको बताएंगे रोड टू मक्का के तहत कराची से हज ऑपरेशन का आगाज हो गया है। पहली हज परवास 150 आजमीन को लेकर मदीना रवाना हो गई है। दूसरी पर रात 2:45 पर 180 आजमीन को लेकर रवाना हुई है। कराची से आज मजमूई तौर पर 330 आजमीन सऊदी अरब रवाना हुए हैं। कराची से मजमूई तौर पर 16,281 आजमीन हज पर जाएंगे। लाहौर में पुलिस और वकीलों के दरमियान मैदान जंग लग गया है। दोनों तरफ से पथराव और लाठियां बरसाई गई हैं। पुलिस ने आंसू गैस की जबरदस्त शेलिंग की है। वाटर कैनन से वकीलों को धुक रख दिया गया और गिरफ्तार के ले गए। वकील अपने मुतालिबात के हक में एहतजाज करते हुए लाहौर हाई कोर्ट में दाखिल होना चाहते थे। लाहौर में वकीलों पर तशद्दुद के खिलाफ बार एसोसिएशन का हड़ताल का ऐलान। आज मुल्क भर में अदालती कार्रवाइयों का बायकॉट किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट बार, पाकिस्तान बार, पंजाब बार, खैबर पख्तूनख्वा बार काउंसिल और सिंध बार हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने हड़ताल का ऐलान किया है। सुप्रीम कोर्ट बार ने वकीलों पर लाठी चार्ज की मजम्मत करते हुए मामले का चीफ जस्टिस से आज खुद नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। सेक्रेटरी बार सरफराज मतेलो का कहना है कि लाहौर में वकला के पुरअमन मुजाहरे पर ताकत का गलत इस्तेमाल और वहशियाना तशद्दुद किया गया। सदर लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन मुनीर हुसैन भट्टी ने कहा है हड़ताल के बाद मुश्तरका लाहे अमल देंगे। बातचीत का इख्तियार वज़ीर आज़म के पास है, चाहिए बैसाखियों वाला ही क्यों ना हो। अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कहा है गुज़श्ता हफ्ते बानिया पीटीआई से मुलाकात हुई थी। उन्होंने कहा कि वो किसी किस्म की बातचीत के लिए तैयार नहीं। सानह 9 मई पर बिल्कुल कमीशन बनाए। हमारा 1 पॉइंट एजेंडा है कि मुल्क में आईन और कानून की बालादस्ती होनी चाहिए। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से मुलाकात हुई। उन्होंने कहा उमर अयूब जाके बाहर अवाम को ये बात बताएं कि मैं आइन और कानून पे किसी किस्म की सौदाबाजी करने के लिए तैयार नहीं हूँ, चाहे जितना भी मुझे जेल में बैठना पड़े। कल DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, कहा है कि हम लोग एनार्किस्ट के साथ टॉक्स नहीं कर सकते हैं। भाईजान, आपको अथॉरिटी किसने की है कि आप टॉक्स करें किसी का साथ? अथॉरिटी देगा वजीर आजम। बैसाखियों वाले वजीर आजम हो सही, वो करेगा। वो कहते हैं जी 2013 तक कमीशन बनाएंगे। जी जरूर बनाइएगा। आर्मी पब्लिक स्कूल कमीशन की रिपोर्ट कौन की अमानत है, वो जरूर आनी चाहिए। और एक और कमीशन रिपोर्ट है जिसको एबटाबाद कमीशन रिपोर्ट कहते हैं। किसी को याद है या भूल गए? अरशद शरीफ की शहादत की रिपोर्ट आनी चाहिए। जनूबी एशिया की रिवायत है कि बाप ने मुआफ़ी तो मांगना पड़ती है, हम बाप से लड़ भी पड़ते हैं, आखिर में मुआफ़ी ही मांगनी पड़ती है। सेनेटर फैसल वार्डर की प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड में गुफ्तगू कहा पीटीआई के लोगों को जिम्मेदारी दिखाने की जरूरत है। पीटीआई में एक शरारती टोले ने जारहाना लाहे अमल इख्तियार कर रखा है। उनके अंदर से ख्वाहिश है बानिया पीटीआई जेल में रहें। तरबूज पे गिरेगी तो भी तरबूज कटेगा, तरबूज छुरी पे गिरेगा तब भी वो कटेगा। एक रवायत है हमारे साउथ एशिया की कि बाप से माफी तो मांगनी पड़ती है। हर का जो सरबरा होता है उससे माफी तो मांगनी पड़ती है। बाप तो बाप ही होता है। हम भी अपने बाप से लड़ भी पड़ते हैं, लेकिन एंड में हाथ पैर माफी मांगनी ही पड़ती है। अब लोगों को रिस्पॉन्सिबिलिटी दिखाने की जरूरत है। डिफ्यूज करें, लेकिन आगे बहुत सख्ती होनी है, कानून भी बन जाने हैं। इंतहाई टोले को खान साहब को अब एहसास होना चाहिए कि वो पीछे करें, जो इसमें सेंसिबल एलिमेंट है उसको आगे करें। तहरीक इंसाफ की जो इंटरनल ख्वाहिश है वो ये है कि चेयरमैन साहब जेल में रहे, उसकी पॉपुलैरिटी के मजे ये लेते रहे। और यहाँ पे आपको बताएंगे मसाइल का हल बातचीत और मुज़ाकरा से ही मुमकिन है और हमने बातचीत से कभी इनकार नहीं किया। रुकावटें हैं मगर मेरा लीडर आज भी मुज़ाकरात के लिए तैयार है। साबिक सदर आरिफ अलवी की पंजाब असेंबली आमद के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू। आरिफ अलवी ने कहा कि बानिया पीटीआई ने उन्हें कोई गाइडलाइन नहीं दी, उन्हें पार्टी अमूर से मुतालिक हिदायत पार्टी रहनुमाओं के जरिए मिलती रहती है। वो जल्द बानिया पीटीआई से मुलाकात करेंगे। आदमी जो मेरा लीडर है वो हमेशा ये कहता रहा कि मुज़ाकरात हों, इसके बावजूद के लोग कहते हैं नहीं करना। मगर ये तो मेरा मुल्क है ना, जिसको अपने मुल्क की फ़िक्र हो वो ये कहेगा कि भाई बातचीत करो, मसाइल का हल निकालो। मेरा राब्ता पहले भी था, अब भी है। कोई गाइडलाइन जो वो पब्लिक हो जाती हैं पार्टी के ज़िम्मेदारों के ज़रिए जो उनसे मिलती हैं वही मुझ तक पहुँचती हैं। मुझे बिलखुसूस कोई गाइडलाइन नहीं दी। मैं इंशाअल्लाह चंद दिनों में मिलूँगा भी उनसे। तो 9 मई के ज़िम्मेदार हैं, पता तो कर लो ना, और फिर तहकीकात करके सज़ा मिलनी चाहिए।
महंगाई के मारों पर हुकूमत ने फिर बिजली गिरा दी है। बिजली की कीमत में ₹2.83 फी यूनिट इजाफा कर दिया है। कराची वालों की किस्मत का फैसला आज होगा कि इलेक्ट्रिक ने ₹2 नहीं पूरे ₹18.86 फी यूनिट इजाफा मांगा है कि इलेक्ट्रिक की दरख्वास्त पर नेपरा में समाअत आज होगी। पूरे मुल्क के कर्जों में जकड़े आवाम की हुकूमत की शाह खर्चियाँ। वज़ीर आज़म सेक्रेटरी के लिए 16 करोड़ 25 लाख रुपए की ग्रांट मंजूर कर ली गई। कुछ अफसरान को वज़ीर आज़म की तरफ से दी जाने वाली ईदी भी इस ग्रांट में शामिल है। सेनेटर फैसल सब्जवारी ने भी ट्वीट में हुकूमत की शाह खर्चियों पर रद्द अमल दिया है। लिखा, यह पागलपन है, हमें तहसीन आराइश की नहीं, टैक्सीज के लिए बड़े फैसलों की ज़रूरत है। तमाम सेक्टर्स पर टैक्स लगाएं, गैर ज़रूरी अखराजात ख़त्म करें और दस्तयाब वसाइल के मुताबिक रहना शुरू करें। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी अपने खिताब में अक्सर शाह खर्चियाँ कम करने और टैक्स बढ़ाने का जिक्र करते हैं। कहते हैं कि हमें गैर मुल्कों से मांगने के रुझान को ख़त्म करना होगा। कराची से आपको अपडेट करेंगे, जहां पे नॉर्थ नाज़िमाबाद में शहरियों ने एक डाकू को पकड़ लिया है और शहरियों ने तशद्दुद के बाद डाकू को पुलिस के हवाले कर दिया। पुलिस हुकाम के मुताबिक बताया जा रहा है। मजीद डिटेल्स लेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं अदनान राजपूत। जी अदनान। जी बिल्कुल, ये नॉर्थ नाज़िमाबाद का इलाका है जहां शहरी से वारदात के बाद फरार होने वाले डाकू को अवाम ने पकड़ लिया है। पुलिस हुकाम का बताना है कि शहरियों ने तशद्दुद के बाद डाकू को पुलिस के हवाले किया है। मुल्जिमान शहरी से वारदात करके फरार हो रहे थे कि अवाम एक शहरी के इशारे पर पुलिस ने मुल्जिमान का ताक़ुब किया और मुल्जिमान ने पुलिस को देखकर फायरिंग करते हुए फरार होने की कोशिश की, जबकि फरार होते हुए डाकू शहरियों के हत्थे चढ़ गए, जिसे तशद्दुद का निशाना बनाया गया। जख्मी मुल्जिम की शनाख्त तैमूर के नाम से की गई है, जिसके कब्जे से असलहा और दीगर मसरूका सामान भी बरामद हुआ है। जख्मी मुल्जिम को तिबी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है और मुल्जिम का मजीद क्रिमिनल रिकॉर्ड भी चेक किया जा रहा है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। यहाँ पे आपको बताएंगे 9 मई के हवाले से वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का बड़ा बयान सामने आ गया है। दावा किया है कि इदारे में बैठे लोग मुआवनत कर रहे थे। शेर पाव ब्रिज और फोर्ट्रेस स्टेडियम पर सिक्योरिटी हटा ली गई थी, यानी वो लोग मिले हुए थे, फिर उनके खिलाफ कार्रवाई भी हुई। हुकूमत का 9 मई शोहदा को खिराज अकीदत पेश करने का फैसला किया गया है। जिला कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद में बेहुरमती होने नहीं देना अब दोबारा के उन्वान से खुसूसी तकरीब आज होगी। वज़ीर आज़म, वफाकी वज़रा और अरकान पार्लियामेंट शरीक होंगे। आर्मी चीफ और अस्करी क़यादत की शिरकत का भी इम्कान है। शहबाज शरीफ शोहदा को खिराज अकीदत पेश करेंगे। तकरीब का एहतमाम वज़ीर आज़म की हिदायत पर किया जा रहा है। शोहदा की याद में बड़ी तकरीब में पाक फ़ौज, पुलिस, सिक्योरिटी इदारों और दहशतगर्दी का मुकाबला करने वाले शोहदा के अहल खाना शिरकत करेंगे। विफाकी काबीना और अरकान पार्लियामेंट भी शरीक होंगे। सिफारतकारों को भी शिरकत की दावत दी गई है। 9 मई को विफाकी काबीना का खुसूसी इजलास भी होगा। काबीना 9 मई के हवाले से हुकूमती पॉलिसी की मंजूरी देगी। काबीना इजलास में शोहदा से इजहार यकजहती और 9 मई को स्याह दिन करार दिया जाएगा। नौ मई कौम भूलेगी ना भूलने देंगे। विफाकी वज़ीर इत्तलात अता ताड़ा कहते हैं, एक हमला दहशत गर्दों ने ज़ियारत रेजिडेंसी पर किया, दूसरा सियासी दहशत गर्दों ने जिना हाउस पर किया। मुल्जिमान के खिलाफ नाकाबिले तरदीद सबूत है। 9 मई पाकिस्तान की तारीख में यौम स्याह के तौर पर याद रखा जाएगा। पुरतशद्दुद वाक़यात से सिर्फ पाकिस्तान के दुश्मनों के मफादात पूरे हुए। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का बयान, कहा हमले रियासती रेट कानून की हुक्मरानी और इदारे कमज़ोर करने की कोशिश थे। 9 मई को तशद्दुद के ज़िम्मेदार इदारों को कानून के मुताबिक जवाबदेह ठहराना चाहिए। सियासी कुव्वतों के गैर जिम्मेदाराना अमल से तरक्की का अमल मुतासर होता है। झूठ पर मबनी मुहिम की हौसला शिकनी के लिए तरीक़ेकार वाज़ेह करने की ज़रूरत है। नौजवानों को उकसाने के बजाय उनकी सलाहियतों को मुल्की मफाद में बुराकार लाने की ज़रूरत है। सदर ने इदारों के खिलाफ सोशल मीडिया पर बदनीयती पर मुहिम पर इजहार मज़म्मत किया है। मानी पीटीआई की रिहाई पर फैसला हुकूमत पाकिस्तान को करना है। अमेरिका कोई पोजीशन नहीं लेता। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर का सवाल पर जवाब, तर्जुमान महकमा खारजा का प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहना था कि पाकिस्तान को दहशतगर्दों के हाथों बहुत नुकसान उठाना पड़ा है। दहशतगर्दी से पाकिस्तान में जानी नुकसान पर अफसोस है। साढ़े 9 मई को 1 साल मुकम्मल हो गया है। शोहदा के लवाहिकीन आज भी दुखी हैं और अपने प्यारों को कुर्बानियाँ याद कर रहे हैं। मुल्क की ग़िज़ाई ज़रूरियात पूरी करने वाला किसान अपनी गंदम की फसल के फ़रोख्त न होने के बायस शदीद कर्ब का शिकार है। गंदम की हुकूमती खरीदारी में कमी और बारदाना की गैर मुनसिफाना तकसीम के बायस काश्तकार एहतजाज पर मजबूर हैं। हफ्जाबाद से बाबर एजाज की रिपोर्ट देखिए। का काश्तकार
اپنی محنت کی وصولی میں رکاوٹوں پر پریشان ہے۔ پہلے حکومتی خریداری میں کمی کر کے گندم کے کاشتکار کو آڑھتیوں کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا گیا، پھر جو اونی پونی گندم حکومت کی جانب سے خریدنے کا ہدف مقرر کیا گیا، مقامی کسان اس سے بھی مستفید نہیں ہو رہا۔ کل جناب کھڑے ہیں اتنے 12 بجے آ کے ساڈے گندم نہیں اتار رہے، جہے ٹالے پچھوں آ رہے ہیں باہروں آ رہے ہیں وہ اتر رہے ہیں، ساڈے مقامی ساڈے نہیں اتار رہے۔ پاسکو کے گندم خریداری سینٹرز پر بیرون اضلاع سے آئی مڈل مین کی گندم خریدی جا رہی ہے۔ یہاں پر یہ باہر سے بھی لے رہے ہیں کنک، جو ذمہ دار ہیں ان سے نہیں لے رہے، اور ان سے لیتے ہیں تو 2 بوری اضافی لے رہے ہیں 100 کے اوپر، یہ ناانصافی کر رہے ہیں۔ مقامی گندم کی خریداری نہ کرنے پر کسان پریشان ہے۔ بیرون اضلاع کے مڈل مین کو باردانہ کیسے ملا؟ اس کی گندم مقامی کاشتکار کو نظر انداز کر کے کیسے خریدی جا رہی ہے؟ اس بات کی انکوائری اور ذمہ داروں کو کیفر کردار تک پہنچا کر ہی زراعت کو تباہی سے بچایا جا سکتا ہے۔ بابر یاز، ARV نیوز، حافظ آباد۔ لاڑکانہ میں گندم اور آٹے کی قیمتیں کم ہو گئی ہیں، مگر روٹی اور نان کے دام آج بھی آسمان سے باتیں کر رہے ہیں، جس سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ تفصیلات بابو اقبال کے اس رپورٹ میں دیکھیے۔ لاڑکانہ میں گندم کی فی من قیمت کم ہو کر 2800 روپے اور آٹے کا دام نیچے آ کر فی من 3600 روپے ہو گیا ہے، مگر سستی نہ ہو سکی تو وہ روٹی ہے جس کی قیمت 25 روپے اور نان کا دام 40 روپے برقرار ہے۔ مزدور ہے، دیہڑی دار ہے، جو بیچتے رہتے ہیں، اسٹوڈنٹ ہے، اور جو بندے ہیں جو ڈیلی ویجز والے ہیں، وہ ان کو روٹی خریدنے میں جو ہے نا وہ دقت پیدا ہو رہی ہے۔ مہنگائی جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے۔ ابھی شہریوں میں روٹی اور نان فروخت کرنے والوں کی من مانیاں روکنے والا کوئی بھی نہیں ہے، جبکہ فلور مل مالکان کا کہنا ہے کہ آٹے کی قیمت مزید کم ہو سکتی ہے۔ گندم ہم لے رہے ہیں 3200 تک اور آٹا دے رہے ہم 3600 تک۔ دوسرا آٹا ہوتا ہے اپنا میدا اور فائن، جس کو ہم فلور مل والے وائٹ مال بولتے ہیں، وہ ہم بیچ رہے ہیں تقریباً 4200-4300 میں۔ شہریوں کا مطالبہ ہے کہ ضلعی انتظامیہ فوری طور پر روٹی اور نان کی قیمت کم کرانے کے لیے ذمہ داران کے خلاف کارروائی عمل میں لائے تاکہ عوام سکھ کی سانس لے سکیں۔ کیمرہ مین وسیم بھٹو کے ہمراہ بابو اقبال، ARY نیوز، لاڑکانہ۔ چینی کونسل جنرل ژانگ ژونگ کا کہنا تھا کہ دنیا اکانومی گلوبلائزیشن کی طرف بڑھ رہی ہے اور اس وقت ضرورت ہے کہ اقوام عالم میں امن ہو، جس کے لیے چین ترجیحی بنیادوں پر کوششیں کر رہا ہے۔ معروف مصنف ڈاکٹر جنید احمد کی کتاب کی تقریبی رونمائی کا حوالہ بتا رہے محمد صلاح الدین اپنی اس رپورٹ میں۔ کونسل آن فارن ریلیشن کی جانب سے مصنف ڈاکٹر جنید احمد کی نئی کتاب چائنا لیڈز کی تقریب رونمائی کا انعقاد کیا گیا، جس میں سابق سفیر حسن جاوید، ایرانی کونسل جنرل سمیت دیگر نے شرکت کی۔ مصنف ڈاکٹر جنید احمد کا کہنا تھا کہ کتاب میں چینی تہذیب اور چینی زبان کی اہمیت کو اجاگر کیا گیا ہے۔ I have done a comparison of China with similar sized 5 other countries, and I have compared them in their productive sectors and in their social sectors as well as in their governance. The Belt and Road Initiative, a global infrastructure development strategy adopted by the Chinese government in 2013, is the most ambitious infrastructure project ever conceived. تقریب کے مہمان خصوصی چائنا کے کونسل جنرل یانگ جونگ کا کہنا تھا کہ The world today is facing various problems and challenges. Economic globalization is encountering headwinds. Regional conflicts are occurring frequently, and the global challenges such as terrorism and extremism are emerging one after another. تقریب میں مقررین نے پاک چائنا تعلقات سمیت ڈاکٹر جنید احمد کی کاوشوں کو بھی سراہا۔ کیمرہ مین محسن کے ساتھ محمد صلاح الدین، ARY نیوز، کراچی۔ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن آزاد کشمیر میں بزرگ وکلاء کے اعزاز میں تقریب کا اہتمام کیا ہے۔ تقریب سے چیف جسٹس سپریم کورٹ راجہ سعید اکرم خان نے خصوصی خطاب کیا۔ تقریب کا حوالہ سردار رضا خان کی اس رپورٹ میں دیکھیے۔ کورٹ بار ایسوسی ایشن آزاد کشمیر کے زیر اہتمام 50 سال سے شعبہ وکالت سے منسلک بزرگ وکلاء کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے سپریم کورٹ آزاد کشمیر میں ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب سے چیف جسٹس سپریم کورٹ آزاد کشمیر راجہ سعید اکرم خان نے خصوصی خطاب کیا۔ اور میں فخر سے کہتا ہوں الحمدللہ کہ ہمارا عدالتی نظام بہت سارے ممالک سے اچھا ہے۔ ہمارے نیچے طبقے پہ میں یقین سے کہہ سکتا ہوں، غلط پہ کہہ سکتا ہوں الحمدللہ کوئی بندہ انگلی نہیں اٹھا سکتا ان کی انٹیگریٹی پہ، یہ بہت بڑی بات ہے۔ تقریب میں آزاد کشمیر بھر سے وکلاء کی بڑی تعداد نے شرکت کی، جبکہ اس موقع پر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر راجہ سجاد احمد خان اور جونیئر وکلاء نے
اپنی زندگی کا طویل حصہ اس پیشے سے منسلک کرنے والے بزرگ وکلاء کو زبردست خراج عقیدت پیش کیا۔ ہم بھی ان کے نقش قدم پہ چل کے آزاد کشمیر میں اس پروفیشن کو بہتر بنانے کے لیے، رول آف لا کے لیے، فنڈامنٹل رائٹس کی، اور جو ہمارے اس طرف بھائی ہیں مقبوضہ کشمیر میں، ان کا جو رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن ہے، اس کے لیے ہم انشاءاللہ جدوجہد جاری رکھیں گے۔ عید کے اختتام پر آزاد کشمیر بھر سے آئے ہوئے بزرگ وکلاء میں شیلڈ بھی تقسیم کی گئی۔ گولڈن جوبلی تقریب میں اس عزم کا اظہار کیا گیا کہ قانون کی بالادستی کے لیے نمایاں خدمات سر انجام دینے والوں کو ہمیشہ تاریخ میں یاد رکھا جائے گا۔ کیمرامین فدا حسین کے ساتھ سردار رضا خان، ARY نیوز، آزاد کشمیر۔ اور یہاں پہ آپ بتائیں گے لندن میں پاکستانی سفارخانے کی تقریب میں برطانوی رائل نیوی کے افسران شریک ہوئے اور پاکستانی کمیونٹی سے ملاقات کی۔ تقریب کا حوال فرید قریشی کی اس رپورٹ میں دیکھیے۔ نیوی کی خدمات اور سرگرمیوں سے پاکستانی کمیونٹی کو آگاہ کرنے کے لیے پاکستان ہائی کمیشن لندن میں ایک تعارفی تقریب منعقد ہوئی، جس میں برٹش پاکستانی کمیونٹی کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ رائل نیوی کے کموڈور راب بیلفیلڈ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کمیونٹی کو رائل نیوی کے کام سے متعارف کروانا چاہتے ہیں۔ Just to raise awareness of the Royal Navy to this fine group of people here from the British Pakistani community, because quite often you don't always get a chance to see what we do. نیوی کی اعزازی کیپٹن دردانہ انصاری نے برٹش پاکستانیوں پر زور دیا کہ رائل نیوی کا حصہ بنے۔ آج یہ پہلی مرتبہ ہسٹری میں ہوا ہے کہ رائل نیوی پاکستان ہائی کمیشن میں آئی، اور یہاں بڑی تعداد میں پاکستانی کمیونٹی اور دوسری کمیونٹیز میں بھی were here۔ ہائی کمشنر آف پاکستان ڈاکٹر فیصل محمود نے شرکاء کا شکریہ ادا کیا، جبکہ پاکستان نیوی کے کموڈور ذیشان نبی نے ابتدائی کلمات کہے۔ فرید قریشی، ARY نیوز، لندن۔ برطانیہ کے 2 عالمی شہرت یافتہ درسگاہوں کے طلبہ نے فلسطین میں اسرائیل کے ہاتھوں تعلیمی اداروں کی تباہی اور فلسطینیوں کی نسل کشی کے خلاف احتجاجی کیمپس لگا لیے ہیں، جن میں درجنوں طلبہ شریک ہیں۔ آکسفورڈ یونیورسٹی میں لگائے گئے احتجاجی کیمپ کی تفصیلات بتا رہے ہیں آفتاب بیگ اپنی اس رپورٹ میں۔ برطانیہ کی 2 معروف عالمی درسگاہوں آکسفورڈ اور کیمبرج یونیورسٹیوں نے فلسطینی طلباء سے اظہار یکجہتی کے لیے احتجاجی کیمپس لگا لیے ہیں۔ 3 دن سے جاری ان کیمپوں میں درجنوں طلباء شریک ہیں۔ احتجاجی کیمپوں میں شریک طلباء کا کہنا تھا کہ غزہ میں جو ظلم و بربریت ہو رہی ہے، موجودہ دور میں اس کا تصور نہیں کیا جا سکتا۔ طلباء نے آکسفورڈ اور کیمبرج یونیورسٹیوں کی انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ اسرائیل سے منسلک مالیاتی اداروں سے کاروباری اشراکت اور سرمایہ کاری کو فوری طور پر ختم کریں۔ Every single university in Gaza has been destroyed. I, as a student, cannot allow this to happen to other students, and I want to stand in solidarity with them. I don't want my tuition dollars being used to help kill people in Palestine. احتجاجی کیمپس میں شریک مختلف رنگ و نسل اور مذاہب کے طلباء بلا امتیاز شریک ہیں، جن کا واحد مقصد غزہ میں اسرائیلی مظالم کا راستہ روکنا ہے۔ کیمپ میں شریک طلباء کو مقامی کمیونٹی کی جانب سے کھانے پینے اور دیگر اشیاء ضروریات مہیا کی جا رہی ہیں۔ دھرنے میں شریک درجنوں طلباء کا کہنا ہے کہ آکسفورڈ یونیورسٹی اسرائیل سے منسلک مالی معاملات کو فوری طور ختم کرے۔ آفتاب بیگ، ARY نیوز، آکسفورڈ۔ پاکستان نے 13 سال بعد ازلان شاہ ہاکی ٹورنامنٹ کے فائنل میں جگہ بنا لی ہے۔ شاہینوں نے میزبان ملائیشیا اور کوریا کے بعد کینیڈا کو بھی پچھاڑ دیا۔ اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔